अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद करती हूँ बेटे आप सब खैर आफियत से होंगे। जी, आज हम जो अपना लेक्चर शुरू करने जा रहे हैं उससे पहले हम गुज़िश्ता लेक्चर देखेंगे। हमने हमारा सबक नंबर 4 तसव्वुर ज़ात शुरू किया था, जिसका हमने जुज़ 4.1 तसव्वुर ज़ात, जिसमें तसव्वुर ज़ात का मायनी, तारीफ़, मफ़हूम ये सब हमने पढ़ा था। अभी आज जो हम शुरू करने जा रहे हैं वो हम जो 4.2 शुरू करेंगे, जो है शख्सियत की नशोनुमा में तसव्वुर ज़ात की अहमियत। पहली चीज़ शख्सियत जो है वो हर इंसान के एक दूसरे से मुख्तलिफ होती है। हर शख्स जो है वो एक अलग शख्सियत का मालिक है। हर इंसान की एक अपनी शनाख्त है, अपनी पहचान है, और वो अपनी शख्सियत की वजह से ही दूसरे से मुनफरिद, दूसरे से अलग समझा जाता है। हमारे में अगर कोई फ़र्क है एक दूसरे से, अगर कोई फ़र्क कायम किया जाता है एक दूसरे से, फ़र्क जो कायम किया जाता है वो राय हम कैसे कायम कर लेते हैं कि इसकी शख्सियत ऐसी है या उसकी शख्सियत ऐसी है, वो हम उस इंसान के असल जो है शख्सियत यानी वो कैसा शख्स है वो किस बुनियाद पर हम करते हैं ये राय कायम, या उसकी आदत, उसके ख़यालात, उसकी सोच, उसकी फ़िक्र, उसका रवैया, ये सब चीज़ें जो कि उसकी ज़ात का हिस्सा हैं, उनको बुनियाद बनाते हुए हम किसी भी शख्सियत का जो है वो दूसरी शख्सियत से मुकाबला करते हुए बताते हैं कि ये शख्सियत कैसी है और वो किस शख्सियत का मालिक है। दूसरी चीज़ नशोनुमा। शख्सियत की नशोनुमा क्या कहलाती है? शख्सियत की नशोनुमा जो है, नशोनुमा होता है बढ़ना, ज़्यादा होना, इजाफ़ा होना, ठीक है। तो शख्सियत की नशोनुमा यानी हमारी जो शख्सियत है उसमें जो बदलाव आ रहा है, जो बढ़ाव आ रहा है, जो तब्दीलियाँ आ रही हैं, जो बढ़ रहे हैं, यानी जिस्मानी तौर पर बढ़ने के साथ साथ हमारे रवैये, हमारे सलूक, बर्ताव, हमारी आदत, हमारी सोच, हमारी फ़िक्र, इन सब चीज़ों में जो बदलाव आ रहा है, ये सब चीज़ें वक्त के साथ साथ बढ़ रही हैं। तो ये क्या है? शख्सियत की नशोनुमा। अब शख्सियत की नशोनुमा में तसव्वुर ज़ात की क्या अहमियत है? किस तरह अहम है तसव्वुर ज़ात? जो हमारी शख्सियत है जब वो बनती ही, जब वो कुल ही इन चीज़ों का है कि हमारी आदत, रवैये, हमारी जो है सोचना, हमारी फ़िक्र, हमारा सोच विचार, गौर व फ़िक्र, हमारा रवैया कैसा है, मेरी आदतें कैसी हैं, तो ये सब चीज़ें मिलकर मेरी शख्सियत को बना रही हैं। तो इस लिहाज से शख्सियत में तसव्वुर ज़ात जो है उसका सबसे अहम किरदार है। और कोई भी शख्स जो है उसको कोई दूसरा उतना बेहतर नहीं पहचानता या जानता जितना वो ख़ुद अपनी ज़ात का तसव्वुर करके, ख़ुद अपनी ज़ात की तस्वीर कशी जितनी बेहतर कोई इंसान कर सकता है, जितना बेहतर अपनी शख्सियत को ख़ुद कोई शख्स पहचान सकता है, उतना बेहतर उसे कोई भी दूसरा नहीं पहचान सकता। और शख्सियत की नशोनुमा जो है उसमें 2 पहलू पाए जाते हैं, और जो दोनों पहलू हैं उन दोनों का आपस में गहरा ताल्लुक़ है। एक है तसव्वुर ज़ात यानी इंसान ख़ुद अपनी ज़ात को पहचाने यानी अपनी ज़ात की तस्वीर कशी करे, और दूसरा ये कि उसकी खुद यानी उसकी खसूसियात क्या, उसमें इम्तियाज़ी खसूसियात क्या हैं। 2 चीज़ें जो कि शख्सियत में 2 अहम पहलू हैं। एक है तसव्वुर ज़ात यानी इंसान अपनी ज़ात की तस्वीर कशी खुद करे और ख़ुद को पहचाने, और दूसरा ये है कि जब अपनी तस्वीर कशी एक इंसान खुद करता है तो उसमें कुछ इम्तियाज़ी खसूसियात होती हैं, उसकी जो कुछ खूबियाँ, कुछ उसके वस्फ़, कुछ खसूसियात जो हैं वो दूसरे से मुख्तलिफ़ इम्तियाज़ी खसूसियात यानी जो उसको दूसरों से अलग करती हैं, जो मुनफरिद करती हैं, जो उसको मख़सूस खसूसियात हैं, यानी उसकी ख़ास खूबियाँ जो कि उसको उसकी शख्सियत को दूसरे शख्स जो हैं सारे उनसे मुख्तलिफ़ करार देती हैं। तो इन 2 चीज़ों से मिलकर हमारी जो शख्सियत है, इन 2 पहलुओं पर खड़ी हुई है हमारी शख्सियत। एक तसव्वुर ज़ात और दूसरा हमारी जो इम्तियाज़ी खसूसियात है। और किसी भी बच्चे की जो शख्सियत है, बच्चा जो है आहिस्ता आहिस्ता अपनी शख्सियत में अपनी ज़ात को आहिस्ता आहिस्ता पहचानने लगता है। अपनी ज़ात का तसव्वुर जैसे जैसे उसको समझ आने लगती है वो अपनी ज़ात का तसव्वुर यानी अपनी ज़ात की तस्वीर कशी करना शुरू कर देता है। आहिस्ता आहिस्ता वो ख़ुद को समझना शुरू कर देता है। आहिस्ता आहिस्ता उसको अपनी आदत, अपना रवैया, अपनी ज़ाहिरी व बातिनी तमाम खसूसियात या तमाम जो उसमें बदलाव दूसरे लोगों से मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं, यानी आदत या उसकी खूबियाँ या उसका रहन सहन, वो इन सब चीज़ों से अपनी शख्सियत को पहचानना शुरू कर देता है। और उसमें सबसे बड़ा किरदार होता है हमारे माहौल का, और दूसरा हमारे
وراثت یعنی ہمارے خاندان کی طرف سے جو ہمیں چیزیں ملتی ہیں، بہت سی پیدائشی طور پر ہمیں ملتی ہے، پھر آہستہ آہستہ اس گھرانے میں رہتے ہوئے بہت سی چیزیں ہماری شخصیت کا حصہ بن جاتی، جو ہماری شخصیت کو دن دن ہماری شخصیت کے نشو و نما میں اہم کردار ادا کر رہی ہوتی ہے۔ اسی طرح ہمارے ارد گرد کا ماحول، جہاں ہمارا اٹھنا بیٹھنا رہنا سہنا ہے جن لوگوں میں، وہ ہم پر بہت اثر انداز ہوتے ہیں، اور اس طرح ہماری جو شخصیت ہے وہ ان لوگوں کے مطابق بھی آہستہ آہستہ ہماری شخصیت ویسے ہی اس ماحول میں ڈھلنے لگتی ہے، اور ہماری شخصیت کے اہم حصے ہماری وراثت اور ہمارا ماحول ہے۔ تو اب یہاں پر دیکھتے ہیں کیا لکھا ہوا انہوں نے۔ شخصیت کی نشو و نما کے دو پہلو ہوتے ہیں جو شخصیت کے دو آہنی ستونوں آہنی ہے کے اوپر زبر ہے آہنی ستون کی جمع ہے۔ ستون کہتے ہیں جو ہم پلرز جو کسی بھی چھت وغیرہ کو کھڑا کرنے کے لیے سہارا دیا جاتا ہے، جس کو ہم کھمبا یا ٹیک کہہ سکتے ہیں، تو یہ اس کی جمع ہے۔ اور آہنی ہوتا ہے، آہنی ایک فارسی لفظ ہے اور اس کا معنی ہے لوہا، لوہے جیسا مضبوط۔ تو یہاں پر اگر اس کا معنی دیکھیں تو اس کا معنی ہے مضبوط، سخت یا پختہ۔ تو جو شخصیت ہے اس کے دو پختہ ستون سہارے کون سے، جو شخصیت کے دو آہنی ستونوں کی حیثیت رکھتے ہیں، کون سے دو آہنی ستون ہیں؟ ایک ہے تصور ذات، جسے شخصیت کا مرکزی حصہ بھی کہتے ہیں، مرکزی ہوتا ہے درمیانی، یہ دراصل خود شناسی ہے۔ جو تصور ذات ہے اس کے بارے میں وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ دراصل کیا ہے؟ خود شناسی، یعنی خود سے آگاہ ہونا، خود کے عادات خود کو پہچاننا۔ دوسری چیز کیا ہے؟ دوسرا ستون کیا ہے؟ امتیازی خصوصیات۔ خصوصیت کی جمع ہے۔ امتیازی ہوتی ہے منفرد، تمیز کرنے والا، پہچان رکھنے والا، سمجھدار، منفرد، مخصوص، یہ سب اس کے معنی ہیں۔ تو امتیازی خصوصیات یعنی دوسروں سے الگ منفرد جو خصوصیات ہے، یہ شخصیت کی ظاہری و باطنی خصوصیات ہوتی ہیں۔ تصور ذات اور خواص یعنی یہ جو اس کی خصوصیات کی بات ہو رہی ہے، اب یہ دونوں انہوں نے یہاں پہ اکٹھے لکھے، تصور ذات اور خواص، یعنی اس کی اپنی ذات کی تصویر کشی اور دوسرا اس کی خصوصیات میں گہری وابستگی موجود ہوتی ہے، اور یہ ایک دوسرے سے متاثر بھی ہوتے ہیں۔ شخصیت کی نشو و نما کے ٹھوس پن میں انسان کا تصور ذات یا ذاتی عکس بہت بڑا کردار ادا کرتا ہے۔ اگر اپنے بارے میں ذہنی تصویر حقائق پر مبنی ہو یعنی محض خیالی نہ ہو اور یہ تصور مثبت ہو تو بچوں کی شخصیت میں خود اعتمادی، حقیقت پسندی اور ٹھوس پن کے خواص پیدا ہوتے ہیں۔ یعنی اگر انسان اپنی تصویر کشی ایک انسان کرنے کے قابل ہو گیا اور بچہ اس قابل ہو گیا کہ وہ اپنی ذات کی تصویر کشی کر سکتا ہے، تو وہ حقیقت پر مبنی ہونی چاہیے، اس کو حقیقت سے واقف ہو، وہ صرف خیالات نہ ہوں اس کے۔ تو اس طرح کیا ہوتا ہے؟ بچے میں مثبت تبدیلیاں آتی ہیں، اس میں اچھی چیزیں پیدا ہوتی ہیں، اور اس کی شخصیت میں خود اعتمادی اور حقیقت پسندی کے خواص پیدا ہوتے ہیں۔ لہٰذا مثبت رویہ اور آئیڈیل شخص کو فرد خود سے منسوب کر لیتا ہے، یعنی خود سے جوڑ لیتا ہے، اور جو عمل اچھا ہو اس کو اپنی ذات کا حصہ بنا لیتا ہے۔ لہٰذا شخصیت کی نشو و نما میں بچے کا وراثتی عنصر یا عنصر نہیں ہوتا، یہ عنصر ہوتا ہے۔ وراثتی عنصر نیز ماحولیاتی عنصر کلیدی کردار ادا کرتے ہیں، یعنی بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ تصور ذات کا متعین یہ ہے کہ والدین، اساتذہ، عزیز و اقارب کے خیالات اس کے لیے کیسے ہیں۔ یہ تمام مشاہدات بچے کی شخصیت کی مثبت اور منفی تعمیر میں نمایاں مقام رکھتے ہیں، اور جو شخصیت ہے اس میں مثبت یا منفی یعنی پازیٹیو یا نیگیٹیو جو بیہیویئر ہے، اس میں سب سے بڑا کردار کن کا ہوتا ہے؟ والدین، اساتذہ اور اس کے جو عزیز و اقارب ہیں، ان سب کا ایک بڑا ہاتھ ہوتا ہے اس کے رویے میں۔ پازیٹیو اور نیگیٹیو جو چینجز ہیں ان میں سب سے اہم کردار والدین کا، رشتہ داروں کا اور اساتذہ کا ہوتا ہے۔ یہاں پر اہم معلومات ہے، بچے کی وراثتی خصوصیات کا انحصار اسے عطا کردہ 46 کروموسومز پر ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ بھی آپ نے یاد کرنا ہے۔ اچھا، جو ٹاپک ابھی ہم نے پڑھا یہ ہمارے مشقی سوال نمبر 3 کا جواب ہے، یہ نشان لگائیں 3 لانگ، ٹھیک ہے، یہاں تک یہ تیسرے تفصیلی کا جواب ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے لکھنے میں، اب آپ نے تیسرے سوال کا یہ جواب لکھنا ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے؟ حاشیہ لگانا ہے۔ آج سے ہم لکھنے کا کام جو ہے آپ نے حاشیہ لگانا ہے، تاریخ لکھنی ہے، جماعت کا کام دن لکھنا ہے، عنوان باب نمبر 4، ذیلی عنوان تفصیلی سوال نمبر 3،
اور پھر آپ نے سوال لکھنا ہے اور سوال لکھ کر اس کا آپ نے یہ جواب لکھنا ہے اور اسی کو آپ نے یاد کرنا ہے۔